अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, रिहा मरकज़ में आपका स्वागत है। आज हम सुनने जा रहे हैं एक ऐसी दास्तान जो ये साबित कर देगी कि अल्लाह के रहमत से बड़ा कोई दरवाज़ा नहीं। एक गुनाहों में डूबी हुई औरत जिसकी बदकारी की मिसालें दी जाती थी, लेकिन जब दिल पर अल्लाह का खौफ उतरा तो उसकी एक सच्ची तौबा ने उसकी ज़िंदगी ही नहीं, उसकी किस्मत भी बदल दी। यह कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं, बल्कि हम सब के लिए एक आईना है कि अल्लाह किसी को भी छोड़ता नहीं, बशर्ते दिल सच्चा हो। तो आइए दिल को संभाल कर ईमान को ताज़ा कर देने वाली इस हकीकत को सुनते हैं। बनी इसराइल में एक बदकार औरत थी जो इंतहाई बदचलन मानी जाती थी। अल्लाह ने उसे हुस्न जमाल खूब दिया था। उसकी बदकारी इस दर्जे तक पहुंच चुकी थी कि पूरी बस्ती के लोगों के साथ उसके ताल्लुकात थे। इसी गुनाहगारी की वजह से वो बहुत मालदार हो गई। उसने अपने लिए एक बड़ा महल बनवाया और उसमें एक शानदार तख्त तैयार कराया। वो सजी धजी मलिका की तरह उस तख्त पर बैठती और पूरी बस्ती के बदचलन लोग उसके पास आते रहते। इसकी ज़िंदगी इसी गुनाह में गुजर रही थी। एक बार वो अपने घर का दरवाज़ा खोलकर तख्त पर बैठी हुई थी कि पास की किसी और बस्ती का एक नौजवान जो बड़ा नेक, इबादत गुजार और परहेजगार था, उधर से गुजरा। गुजरते हुए उसकी निगाह अचानक उस औरत पर जा पड़ी। उस बदकार औरत का हुस्न उसके दिल पर ऐसा असर कर गया कि वो तो आगे चले गया, मगर उसका दिल और ध्यान वही अटका रह गया। जब वो नौजवान मुराक़बे में बैठता, जिक्र करता, तस्बीह पढ़ता, तिलावत करता, कहीं भी उसका दिल नहीं लगता था। उसने बहुत रोज़े रखे, बहुत कोशिश की कि वह ख्याल दिल से निकल जाए, लेकिन वह ख्याल नहीं गया। उसने खुद को तकलीफ़ें दी, कई दिन भूखा प्यासा रहा, मगर दिल का वो ख्याल मिटने का नाम नहीं ले रहा था। आखिर एक दिन उसने सोचा, जब यह ख्याल जान नहीं छोड़ता तो मैं उसी औरत के पास चला जाता हूँ। उसने अपना जो थोड़ा बहुत सामान था सब बेच डाला और उतने पैसे जमा किए जितने देकर वह उस औरत के पास जाने की इजाज़त पा सकता था। वह उसके पास पहुँचा, पैसे दिए और उसके पास चारपाई पर बैठ गया। कुछ देर वह उसके साथ बातचीत करता रहा। बातचीत के दौरान एकदम उसके दिल में ख्याल आया, मैंने इतने साल नेकियां की है और आज मेरा अल्लाह मुझे इस बदकार औरत के साथ बैठा हुआ देख रहा है। बस यह ख्याल आते ही अल्लाह का खौफ उसके दिल पर इतना हावी हुआ कि उसका बदन कांपने लगा। औरत ने पूछा, तुम काँप क्यों रहे हो? तुम्हारा चेहरा पीला क्यों पड़ गया? उसने कहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं। औरत ने कहा, तो जिस मकसद से आए हो वो पूरा करो और चले जाओ। नौजवान ने कहा, नहीं, मैं जा रहा हूँ। औरत हैरान रह गई। उसने कहा, आज तक मैंने कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरी चारपाई पर बैठकर बुराई किए बिना चला जाए। यह कैसा नौजवान है? नौजवान ने कहा, मैं फला बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में बस यह ख्याल आया कि सारी उम्र मैंने अल्लाह की इबादत की और आज मेरा रब मुझे तेरे साथ बैठे हुए देख रहा है। यह कहकर उसकी आंखों से आंसू बह निकले और वह वहाँ से उठकर चल दिया। अब उसकी यह थोड़ी सी सोहबत ही उस औरत के दिल में असर कर गई। उसके दिल में ख्याल आया, यह कुंवारा नौजवान जिसने कोई गुनाह भी नहीं किया, अल्लाह के डर से इतना काँप रहा था और मैं सारा दिन गुनाह में डूबी रहती हूँ। मुझे तो किसी चीज़ का डर ही नहीं। उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, नदामत जागी। उसने सोचा, मैं क्या करूँ, किससे पूछूँ, किस राह पर चलूँ? फिर उसके दिल में ख्याल आया, चलो
میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتی ہوں کہ کیا میرے لیے بھی توبہ کی کوئی صورت ہے؟ وہ گھر سے نکل پڑی۔ پوری بستی اسے پہچانتی تھی کیونکہ وہ نامی گرامی لیکن بدنام عورت تھی۔ وہ جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچی۔ اس وقت آپ بنی اسرائیل کو نصیحت کر رہے تھے۔ اس نے ایک آدمی کو بلا کر کہا، جا کر موسیٰ علیہ السلام کو کہو کہ میں ان سے ملنا چاہتی ہوں۔ لیکن وہ آدمی بیوقوف تھا، دماغ کمزور تھا، پیغام پہنچانے کا اسے کوئی ڈھنگ نہ تھا۔ وہ سیدھا سب کے بیچ جا کر بول پڑا، حضرت فلاں عورت آپ سے ملنے آئی ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے اس کا نام سنا تو ان کا جلال بھڑک اٹھا۔ انہوں نے سوچا لوگ کیا سمجھیں گے کہ ایسی عورت ان سے ملنے آئی ہے۔ آپ نے غصے میں فرمایا، اس سے کہو کہ چلی جائے، میں اس سے ملنا نہیں چاہتا۔ وہ آدمی واپس گیا اور یہ کہہ دیا، حضرت نے کہا ہے تم چلی جاؤ۔ یہ سن کر عورت ڈر گئی۔ اس نے کہا، میری بدکاریاں ایسی ہے کہ اللہ مجھ سے پہلے ناراض تھا اور اب اس کا نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ میرے لیے تو دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہیں بچا۔ اداس قدموں سے وہ واپس آئی۔ اس کے دل میں ٹوٹا ہوا احساس تھا، میں کتنی گری ہوئی ہوں کہ نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتے۔ گھر آ کر اس نے کنڈی لگائی۔ اسے کسی بڑے سے سنا تھا کہ جب بندہ اللہ کو منانا چاہے تو سجدہ کرے۔ اسے اور کوئی طریقہ نہ آتا تھا۔ وہ سجدے میں گر گئی اور روتے ہوئے بولی، یا رب تیرے سوا میرا کوئی نہیں، میں تیرے سامنے جھک گئی ہوں۔ پوری دنیا اس کے لیے بند ہو چکی تھی۔ اس نے رات روتے روتے گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا، میں اکیلی عورت ہوں، اتنے لوگ جنہوں نے مجھ سے برائی کی ہے وہ مجھے زندہ نہیں رہنے دیں گے، بہتر ہے کہ میں یہاں سے چلی جاؤں۔ اس نے سادہ کپڑا پہنا تاکہ کوئی اس کے حسن اور پہچان پر دھیان نہ دے۔ پھر سوچا کہاں جاؤں؟ پھر خیال آیا کیوں نہ اس نیک نوجوان کے پاس چلی جاؤں، شاید وہ مجھے نکاح میں قبول کر لے۔ وہ اس کی بستی گئی۔ اس کے گھر پہنچ کر کہا، میں فلاں نوجوان سے ملنا چاہتی ہوں۔ گھر والوں نے کہا وہ ابھی عبادت میں ہے، کچھ دیر میں کمرے سے نکلے گا۔ وہ انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی تو وہ چونک گیا۔ اسے وہ پرانا وقت یاد آ گیا کہ کیسے وہ اس کے گھر پہنچ گیا تھا۔ اسے خیال آیا، کہیں یہ پھر میرا ایمان خراب کرنے تو نہیں آئی۔ بڑی مشکل سے تو میں نے اس کے تصور کو دل سے نکالا تھا۔ اس خیال کا اتنا زور پڑا کہ وہ وہی گر پڑا اور اسی دم اس کی جان نکل گئی۔ گھر والے غمگین ہوئے، وہ عورت بھی غم میں ڈوب گئی۔ 3 دن بعد اس نے گھر والوں کو اپنی نیت بتا دی۔ انہوں نے کہا، اب تو وہ چلا گیا ہے، اس کا ایک بھائی ہے، اگر وہ چاہے تو تم سے نکاح کر سکتا ہے، ہم پوچھ لیتے ہیں۔ بھائی سے پوچھا گیا۔ اس نے کہا، اگر وہ توبہ کر چکی ہے تو میں اسے نکاح میں قبول کرتا ہوں۔ جب اللہ معاف کرنے والا ہے تو ہم کون ہوتے ہیں انکار کرنے والے۔ نکاح ہو گیا۔ اللہ نے اس عورت کو 7 بیٹے عطا کیے اور 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے ہوئے۔ اتنی بدکار عورت سچی توبہ کے بعد 7 ولیوں کی ماں بن گئی۔ ایسا ہی ہمارا رب، کتنا کریم، کتنا رحم کرنے والا۔ وہ فرماتا ہے، اے میرے بندے، تو میرے پاس اتنے گناہ لے کر آ جتنا آسمان زمین کے درمیان جگہ ہے، جتنے درختوں کے پتے ہیں، جتنی ریت کے کن ہیں، جتنے پانی کے قطرے ہیں، بس ایک بار سچے دل سے توبہ کر لے، میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا، کیونکہ میں معاف کرنے والا ہوں، بخشنے والا ہوں۔ دوستو، دیکھا آپ نے ایک ایسی عورت جسے لوگوں نے صرف گناہ کا نام دیا، لیکن اللہ نے
उसी को 7 औलियों की माँ बना दिया। क्यों? क्योंकि उसके दिल से निकली एक इखलास भरी तौबा को उसके रब ने कबूल कर लिया। ये कहानी हमें यही सिखाती है कि अल्लाह हमारी सूरत नहीं देखता, हमारा अतीत नहीं देखता, वो सिर्फ दिल की सच्चाई देखता है। अगर तू गिर गया है, टूट गया है, गुनाह में डूब गया है, तो भी दरवाज़ा बंद नहीं हुआ। रहमत का दरवाज़ा आखिरी सांस तक खुला है। दोस्तों, रेहा मरकज़ का यह मकसद है कि हम दिलों को जोड़ें, ईमान को मजबूत करें और आपको याद दिलाए कि तौबा करने वाला बंदा अल्लाह को सबसे प्यारा होता है। अगर कहानी अच्छी लगी, दिल को लगी, तो इसे शेयर करें। किसी एक दिल को भी अल्लाह की तरफ मोड़ दिया तो समझो आज का दिन कामयाब हो गया। इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।